you can trust. We are professional. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम। ऑक्टा मार्केटिंग से मैं हूं अली बलोच और शुक्रिया आप तमाम दोस्तों का जिन्होंने हमारे चैनल को सब्सक्राइब किया और वीडियोस को लाइक किया। और गुजारिश उन तमाम अहबाब से जिन्होंने हमें अभी ज्वाइन किया है, आप भी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि प्रॉपर्टी से रिलेटेड तमाम वीडियोस वक्त पे आप तक पहुंचती रहे। 31 तारीख बुकिंग बंद, ब्लू वर्ल्ड सिटी, नोटिफिकेशन, ढेर सारे वीडियो, सब कुछ आपको मिला। और अगर सब कुछ मिलने के बाद साद नज़ीर साहब का ये मैसेज आपको ना मिले तो मेरा ख्याल है कि चीज़ें अधूरी रह जाती हैं। पहली बात, जो लोग इंस्टॉलमेंट जमा करवाना चाह रहे हैं, सरचार्ज से बचना चाह रहे हैं, वो 15 तारीख तक अपनी इंस्टॉलमेंट क्लियर कर लें। किसी किस्म का कोई सरचार्ज नहीं। एक न्यूज़ मैंने आपको दे दी, बाकी आए सुनते हैं साद नज़ीर साहब की ज़बानी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ब्लू वर्ल्ड सिटी के तमाम चाहने वालों और रियलिटी कम्युनिटी को बिलखुसूस अस्सलाम वालेकुम। अल्हम्दुलिल्लाह आज अल्लाह के फजल करम से मस्जिद नबवी और रोज़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चाबी बरदार शेख नूरी अली साहब पाकिस्तान जो तशरीफ़ लाए हुए थे, वो आज अल्लाह पाक ने खुसूसी करम किया। वो हमारे प्रोजेक्ट ब्लू टाउन स्मार्ट सिटी ब्लॉक पर ख़ुद तशरीफ़ लाए और उसकी इनागुरेशन का फ़ीता उन्होंने अपने हाथ मुबारक से काटा। ये हमारे लिए बहुत ही बायस बरकत और अल्लाह पाक की तरफ से हमारी हौसला अफजाई और अल्लाह पाक ने इज़्ज़त व इकराम में एक इजाफ़ा फरमाया। जो आप सल्लम के नुमाइंदे और समझे जाते हैं और जो आप सल्लम के दरबार के खादम हैं, उनका आना ऐसे ही है। बुज़ुर्गों का कहना है कि जब इस तरह की हस्तियाँ तशरीफ़ लाती हैं तो वो आती नहीं हैं, वो भेजी जाती हैं। तो हम अल्लाह पाक के फजल करम से उनका आना अपने लिए बायस बरकत समझते हैं। आज अल्हम्दुलिल्लाह ब्लू टाउन का स्मार्ट सिटी ब्लॉक जो हमारा जॉइंट वेंचर प्रोजेक्ट है, उसका आगाज़ हो गया है। ऑन साइट डेवलपमेंट का काम हो गया है। हमने उसको नहर से और जो बिलखुसूस मुल्तान रोड से 150 फुट की एंट्रेंस मिल गई है उस प्रोजेक्ट को। और अल्हम्दुलिल्लाह ये एक फ़कीदुल मिसाल प्रोजेक्ट, जिस तरह से ब्लू वर्ल्ड सिटी है, इसी तरह से लाहौर में उतना ही बड़ा प्रोजेक्ट इंशाल्लाह फ़कीदुल मिसाल मौके पे बनने जा रहा है। आज चौधरी नईम एजाज साहब और मेरे बड़े भाई चौधरी नदीम एजाज साहब बिलखुसूस यहाँ तशरीफ़ लाए। जनरल आरिफ उड़ाइद साहब भी आए, मेरे वालिद साहब मौजूद थे और भाई बुरैर नज़ीर साहब, फिर ब्रिगेडियर शाहराम साहब, हमजा आमिर साहब और रियलिटर कम्युनिटी की एक बड़ी तादाद वहाँ पे मौजूद थी। नासिर गोंदल साहब आए। सबसे पहले हमारे कंट्री और सेल्स हेड मैनेजिंग डायरेक्टर जो हैं सरफराज गोंदल साहब, वो आए और उनके पीछे पीछे उनकी पूरी सेल्स टीम, नासिर गोंदल साहब, वकास साहब, अहमद साहब भी वहाँ नज़र आए। बहुत सारे लोग थे जिनके मैं नाम नहीं ले पाऊँगा, उनसे माजरत। लेकिन आप सब लोगों की तशरीफ़ आवरी का शुक्रिया। आपने भी हमारी इज़्ज़त अफजाई की। इस पुरमसरत मौके पे आप इस तकरीब का हिस्सा बने। आपके लिए भी बायस बरकत है, हमारे लिए बायस शर्फ़ है कि आप तशरीफ़ लाए। और जैसा कि हमने वादा किया था कि यहाँ इंशाल्लाह इस पुरवकार तकरीब के इनेकाद के साथ ही एक रिलीफ़ पैकेज हम ब्लू वर्ल्ड सिटी के रियलिटर कम्युनिटी की तरफ से बहुत प्रेशर आ रहा था और उनसे हमने वादा किया था कि इंशाल्लाह ये पुरवकार तकरीब की कामयाबी के साथ ही इंशाल्लाह आपको रिलीफ़ देंगे। तो वादे के मुताबिक जो लास्ट नोटिफिकेशन था बहुत पुरज़ोर इसरार पे, उसमें हम 15 दिन की एक्सटेंशन आपको दे रहे हैं। जो असहाबान नहीं जमा करा पाए अपने मामलात, कोई बैंकिंग के इश्यूज़ आ रहे थे कुछ इन दिनों में, धरने और इस किस्म के मसाइल भी रहे और फिर क्लोजिंग डेट्स की वजह से बैंकिंग के इश्यूज़ भी रहे, तो उनको एक मौका दिया जा रहा है कि इन 15 दिनों में अपने मामलात क्लियर करें। फिर सरचार्जेस के हवाले से भी जो हमने एक एक्सटेंशन दी और बड़ी लंबी एक्सटेंशन दी, स्टिल हम उनको 15 डेज़ दे रहे हैं कि अपने सरचार्जेस क्लियर करें, ताकि हम किसी से भी सरचार्ज का 1 रुपया भी नहीं लेना चाहते। हम चाहते हैं जो आपसे ओरिजिनल कमिटमेंट्स हैं वो ही ली जाएँ, ओरिजिनल कमिटमेंट्स अपनी भी हम पूरी करें। तो अल्हम्दुलिल्लाह डेवलपमेंट ब्लू वर्ल्ड सिटी की फ़कीदुल मिसाल है जो इस वक्त मौके पे हो रही है। रोड्स का एक वसी नेटवर्क, फिर लाइट पोल्स पूरे प्रोजेक्ट में एक मेजर पोर्शन में इंस्टॉल हो चुके हैं, सीवरेज सिस्टम बिछ चुका हुआ है, वाटर टैंक्स बन चुके हुए हैं अल्हम्दुलिल्लाह। और फिर वाटर पार्क का काम शुरू हो चुका हुआ है। बुर्जुल अरब अगर आप साइट पे जाके देखें तो जिस तरह से एक लैंडमार्क हिस्ट्री क्रिएट हुई थी जिस वक्त दुबई में बुर्जुल अरब बना, ये पाकिस्तान के लिए एजाज़ की बात है कि बिल्कुल उसी तरह की एक हिस्ट्री यहाँ पे क्रिएट हो रही है। और जिस तरह से हमारे हॉर्स मैस्कॉट्स फाइनल कंप्लीशन में है और दुनिया उनका
بلیویبلٹی یا اعتبار نہیں کرتی تھی کہ یہ بن پائیں گے. اس سے پہلے ہمارے گیٹ کا اعتبار نہیں کرتی تھی. تو الحمدللہ آج گیٹ بھی اپنی جگہ کھڑا ہے, جو پوری دنیا میں یا میں سمجھتا ہوں ایشیا میں کم از کم ہاؤسنگ کا سب سے بڑا پروجیکٹ کا انٹرنس گیٹ ہے. اسی طرح اس سے بڑا گیٹ ہم نے گیٹ نمبر 2 بنایا. پھر اللہ پاک نے ہمیں یہ موقع دیا, ہارس میسکاٹس بنے. پھر ہارس میسکاٹس کے نیچے سیکنڈ کپ کافی شاپ بھی شروع ہو گئی اور ایک لائف آنے لگ پڑی. الحمدللہ ایک مسجد ہم انٹرسٹ پہ بنا چکے ہیں. میری بہت خواہش ہے کہ جیسے برج العرب کا کام ہم تیزی سے کر رہے ہیں, ایسے بلو مسجد بھی ہم تیزی سے بنائیں. تو انشاءاللہ یہ 2-4-5 چیزیں ہی اس پروجیکٹ میں بن گئی تو دے وڈ اسٹینڈ آؤٹ فار دا ریسٹ آف دا ورلڈ ٹو فالو. اور ہم اس کے پیچھے بہت سارے نئے وینچرز ایڈ آن کرتے جا رہے ہیں ون اپون دی ادر. ابھی قطر کرکٹ اسٹیڈیم اناؤنس ہوا, لوگوں کو اس پہ بھی نہیں یقین آتا ہوگا, لیکن انشاءاللہ وہ بھی جب کھڑا ہو جائے گا اور یہاں انٹرنیشنل کرکٹ ہوگی اور حکومت وقت ہم سے اسٹیڈیم کی فیسلٹی مانگا کرے گی کہ جی یہ ایک سیکیورٹی سے بھرپور اور کیا کہتے ہیں فیسلٹیز سے بھرپور کرکٹ اسٹیڈیم انٹرنیشنل کرکٹ کھیلنے کے لیے ہمیں استعمال کرنے کی اجازت دی جائے, تو انشاءاللہ تب یہاں کے رہائشی دنیا کو یہ بات کوٹ کیا کریں گے کہ کبھی کچھ لوگ یہاں پہ خواب دکھایا کرتے تھے اور پھر وہ خواب اللہ پاک کی نصرت سے حقیقتوں میں بدل گئے. تو انشاءاللہ اللہ عز و جل کے حکم سے یہ پروجیکٹ نہ صرف ڈیلیور ہوگا, ایسا ہی ایک پروجیکٹ لاہور میں بلو ٹاؤن اور پھر بلو ٹاؤن اسمارٹ سٹی جو ہمارا بلاک بننے جا رہا ہے ایز اے رزلٹ آف اے جوائنٹ وینچر, وہ انشاءاللہ آپ کے سامنے آ رہا ہے ود اسٹیٹ آف دی آرٹ اسمارٹ فیسلٹیز ود اسپیشل ریکگنیشن سسٹم, جو اپنے اونرز کو, پروجیکٹ ہولڈرز کو, پروجیکٹ کے ریزیڈنٹس کو ریکگنائز کیا کرے گا اور تمام فیچرز اور فیسلٹیز ہر کسٹمر کے حساب سے کسٹمائز کر دی جائیں گی اور تمام بلنگ کے لیے ایپس کا استعمال ہوا کرے گا. یو وونٹ ہیو ٹو وزٹ اے بینک ٹو پے یور بلز انشاءاللہ. اور بہت ساری فیسلٹیز جو ہم اس کے ساتھ اٹیچ کر دیں گے, تو مطلب لائک آپ کی جو مینٹیننس سروسز ہیں دے وڈ بی اونلی اے کلک اوے, اور اس پہ پھر آپ کو اپڈیٹس ڈفرینٹ پروجیکٹس ہی ملا کریں گے. سو بہت سارے اسمارٹ فیچرز ہیں جو پوری دنیا میں استعمال ہوتے ہیں, انرجی ایفیشنسی کے حوالے سے, کنسٹرکشن کی ایفیشنسی کے حوالے سے, پھر پاور مینجمنٹ کے حوالے سے. یہاں پہ ہم سولر پینلز کا استعمال, پاکستان کے بالخصوص حالات اس وقت ایسے ہیں کہ اس میں اس چیز کو آپٹمائز کرنے کی ضرورت ہے پاور مینجمنٹ کو, تو انشاءاللہ وہ بھی آپ کے سامنے آئے گی. تو دعاؤں میں یاد رکھیں جی, بہت ساری ایفرٹس پوری مینجمنٹ کر رہی ہے, بالخصوص ندیم اعجاز صاحب, نعیم اعجاز صاحب, جو رقبوں کے حوالے سے ہمیشہ صبح شام اپنی جان ہتھیلی پہ رکھ کے تگ و دو کر رہے ہوتے ہیں. ان کی پوری فیملی اس محاذ پہ لڑ رہی ہوتی ہے, جو میں سمجھتا ہوں ہم میں سے کوئی بھی یہ کام نہیں کر سکتا. تو اللہ پاک انہیں عزت و سلامتی سے بخشے. اور پھر سرفراز گوندل صاحب کی انتھک محنت, پوری مینجمنٹ ٹیم کی انتھک محنت, بریر صاحب کی مارکیٹنگ سکیلز, اور حمزہ صاحب کی کوآرڈینیشن ود دا ریئلٹرز ان دا مارکیٹ, اور پھر جو آپ کو آپریشن سروسز وہ اسموتھ لائن کر کے دیتے ہیں. پھر ارشد اوان صاحب کا وی این, اور بریگیڈیئر شاہ رام صاحب کی ایڈمنسٹریشن, اور ہمارے ساتھ جو 2 سینئر جنرلز ہیں جو ایجوکیشن میں ہمارے پارٹنر ہیں, اور پھر ہمارا انشاءاللہ ٹی وی چینل آ رہا ہے اس میں بھی پارٹنر ہیں. تو اللہ کے پاک کے فضل و کرم سے ایک وسیع و عریض بزنس سیگمنٹس کا سمندر ہے جو وجود میں آ رہا ہے, اور انشاءاللہ اس سے دنیاوی اعتبار سے بھی سارے فائدہ اٹھائیں گے, اور ہم سب مل کے اللہ پاک کی نصرت اور فتح اس دنیا میں کوشش کر کے دین حق کے قیام کے لیے, دین حق کو اپنی گورنمنٹ کا, پولیٹکس کا مرکز بنانے کے لیے انشاءاللہ اپنی جان مان, عزت, آبرو سب کچھ اللہ پاک کی راہ میں لٹا کے جائیں گے اس مقصد کے حصول کے لیے. دعاؤں میں یاد رکھیں جی. جزاک اللہ خیر. تھینک یو آل فار کمنگ. And then again the last notification has been extended for 15 days as a gesture of goodwill. خوشی کے طور پہ جو اللہ پاک نے ہمیں لاہور میں کامیابی دی ہے, وہ ہم خوشی آپ لوگوں کے ساتھ پنڈی میں بھی بانٹ رہے ہیں. جزاک اللہ خیر جی. تھینک یو جی. میسج آپ نے سنا اور یقیناً آپ کو پتہ چل گیا ہوگا کہ بلو ورلڈ سٹی کا اس وقت مقام, لیول, ڈیولپمنٹ اور آنے والا کل کتنا شاندار ہے. اگر آپ چاہتے ہیں انویسٹمنٹ کرنا تو ابھی بھی ہمارے پاس واٹر فرنٹ ڈسٹرکٹ, عوامی بلاک, ہالی ووڈ بلاک, بلو ہلز کنٹری فارم ہاؤسز اور بھی بہت کچھ ہے. مزید تفصیلات, معلومات اور بکنگ کے لیے دیے گئے نمبر پہ کال کریں یا پھر ہمارے آفس تشریف لائیں. آپ سے انشاءاللہ ملاقات ہوگی اگلے ویڈیو میں. تب تک کے لیے اللہ حافظ.